जनाब सुरूर बारा बंकवी का मिसरा है। आज मई का पहला दिन है, आज का दिन मज़दूर का दिन है। यौम मई चिलचिलाती धूप में पत्थर कूटने वालों का दिन, मुफलिसों का, किसानों का, दहकानों का और तही दस्तों का दिन। और आज के ही दिन इन मेहनतकशों की हसरतों और उम्मीदों के तार काट दिए गए थे, मगर उम्मीद का दिया रोशन रहा। पाकिस्तान टेलीविज़न ने यौम मई के हवाले से खुसूसी मुशायरे का एहतमाम किया है। इस मुशायरे में शिरकत करने वाले शोराए कराम के अस्माए गरामी ये हैं। मैं आपकी मेज़बान आयशा मसूद, जनाब वफ़ा चिश्ती, जनाब शमीम हैदर सैयद, मोहतरमा नुसरत मसूद, जनाब तारिक नईम, मोहतरमा फ़ाखरा बतूल, जनाब अनवार फितरत, जनाब अंजुम खलीक, जनाब निसार नासिक, जनाब जलील आली, जनाब एहसान अकबर और जनाब इफ्तिखार आरिफ। मुशायरे के आगाज़ में मैं अपनी एक नज़्म पेश करने की इजाज़त चाहती हूँ। लोग अपनी असल सूरत मांगते हैं, लोग अपनी असल सूरत मांगते हैं, आँख अपनी रोशनी का पूछती है। लोग अपनी असल सूरत मांगते हैं, आँख अपनी रोशनी का पूछती है। साते बेवसल के मातूब लम्हे, साते बेवसल के मातूब लम्हे, दिल गिरफ्ता बेनिशां हैं। बेसपर इस रास्ते पर, बेसपर इस रास्ते पर, तीरगी हैरान आँखों में सिमट कर, चार सू फैला हुआ मंज़र कहाँ तक देख सकती। तीरगी हैरान आँखों में सिमट कर, चार सू फैला हुआ मंज़र कहाँ तक देख सकती। चाँद निकले धीरे धीरे, चाँद निकले धीरे धीरे, रोशनी छागल में लेकर, ख़त्ते दलदल से निकल कर आपकी शफ़ाफ़ियों तक। चाँद निकले धीरे धीरे, रोशनी छागल में लेकर, ख़त्ते दलदल से निकल कर आपकी शफ़ाफ़ियों तक। एक मुसव्विर का हुनर तस्वीर की मंजिल को पहुँचे, एक मुसव्विर का हुनर तस्वीर की मंजिल को पहुँचे। मेहनतों की सरज़मी पर राहतों के अनगिनत कितने सितारे झिलमिलाएं। मेहनतों की सरज़मी पर राहतों के अनगिनत कितने सितारे झिलमिलाएं। ज़िंदगी का आदमी से जो भी वादा था कभी पूरा तो हो, ज़िंदगी का आदमी से जो भी वादा था कभी पूरा तो हो। लोग अपनी असल सूरत मांगते हैं। बहुत शुक्रिया। और अब मैं निहायत अदब से दरख्वास्त करूँगी जनाब वफ़ा चिश्ती कि वो अपना कलाम पेश करें। गज़ल के कुछ अशार यौम मई के हवाले से। रंग सरा की लहू लहू तमसील हूँ मैं, रंग सरा की लहू लहू तमसील हूँ मैं, लम्हा लम्हा सदियों की तफसील हूँ मैं, लम्हा लम्हा सदियों की तफसील हूँ मैं। दुख लम्हों की खंजर धारें काट ना दें, दुख लम्हों की खंजर धारें काट ना दें, आने वाले वक्तों की ज़ंबील हूँ मैं, आने वाले वक्तों की ज़ंबील हूँ मैं। वक्त ज़दा चेहरों का दर्द सहीफ़ा हूँ, वक्त ज़दा चेहरों का दर्द सहीफ़ा हूँ, खौफ ज़दा आवाज़ों की तरतील हूँ मैं, खौफ ज़दा आवाज़ों की तरतील हूँ मैं। वक्त ज़दा चेहरों का दर्द सहीफ़ा हूँ, खौफ ज़दा आवाज़ों की तरतील हूँ मैं। ताज़ीरों की महल सरा आबाद हुई, ताज़ीरों की महल सरा आबाद हुई, करिया करिया चारों ओर कतील हूँ मैं, करिया करिया चारों ओर कतील हूँ मैं। खून टपकता है शाखों की पोरों से, खून टपकता है शाखों की पोरों से, शहरासार गली का जर्द नखील हूँ मैं, शहरासार गली का जर्द नखील हूँ मैं। सुबह गजीदा फूलों का पैराहन हूँ, सुबह गजीदा फूलों का पैराहन हूँ, कहर शबों में रोशनीए तख़ील हूँ मैं, कहर शबों में रोशनीए तख़ील हूँ मैं। रंग परीदा दहलीज़ों का तारा हूँ,
रंग परीदा दहलीजों का तारा हूँ, मंजिल मंजिल रोशन संगे मील हूँ मैं, मंजिल मंजिल रोशन संगे मील हूँ मैं, और मेहनत कश मजदूर हूँ जिंदा मेहनत पर, मेहनत कश मजदूर हूँ जिंदा मेहनत पर, रोज अजल से अपना आप कफील हूँ मैं, रोज अजल से अपना आप कफील हूँ मैं, और अपना आज नमू के रुख पे वार दिया, अपना आज नमू के रुख पे वार दिया, कल की खातिर मिट्टी में तहलील हूँ मैं, कल की खातिर मिट्टी में तहलील हूँ मैं। और आखिरी शेर अर्ज़ कर रहा हूँ कि लहू नज़र से उतरे तो पहचाने लोग, लहू नज़र से उतरे तो पहचाने लोग, ज़र्रा ज़र्रा मेहर नुमा तंजील हूँ मैं, रंग सरा की लहू लहू तमसील हूँ मैं, लम्हा लम्हा सदियों की तफसील हूँ मैं। ये थे वफ़ा चिश्ती। दुख लम्हों की खंजर धारें काट न दें, आने वाले वक्तों की ज़ंबील हूँ मैं। और अब मैं दरख्वास्त गुजार हूँ जनाब शमीम हैदर सैयद से कि वो अपना कलाम पेश करें। तुलू होगा नई सुबह का नया सूरज, तुलू होगा नई सुबह का नया सूरज, दुखों के शहर में अंधा सियाह नूर लिए, दुखों के शहर में अंधा सियाह नूर लिए, सुनो कि काली शहर के उदास साए में, सुनो कि काली शहर के उदास साए में, उठा है शोर कि अब भूख बढ़ चली हद से, उठा है शोर कि अब भूख बढ़ चली हद से, लबों के सहमे तबस्सुम भी चीख उठे हैं, लबों के सहमे तबस्सुम भी चीख उठे हैं, कि देख वो किसी खस्ता मकान के दर से, कि देख वो किसी खस्ता मकान के दर से, ये जो चंद निकले हैं जर्द रू बच्चे, धज्जियों में लपेटे जिस्मों को एक तमाचे के रूप में ढल के, इस जहां से सवाल करते हुए, इस जहां से सवाल करते हुए, कब तलक भूख के अंधेरों में, कब तलक भूख के अंधेरों में ठोकरें दर बदर की खाएंगे, कब तलक भूख के अंधेरों में ठोकरें दर बदर की खाएंगे, कब तलक ना समाज बदलेगा, कब तलक हम सजाएं पाएंगे, कब तलक ना समाज बदलेगा, कब तलक हम सजाएं पाएंगे, कब तलक ये किसान की बेटी अपने तन को समेटे नंगे सर, कब तलक ये किसान की बेटी अपने तन को समेटे नंगे सर, खूने खुर्शीद से ये पूछेगी कब तलक मेरे बूढ़े बाबुल की, कब तलक मेरे बूढ़े बाबुल की आंखें तरसेंगी रोशनी के लिए, कब तलक ये गरीब कुटिया में खून बेचेंगे जिंदगी के लिए, कब तलक ये गरीब कुटिया में खून बेचेंगे जिंदगी के लिए, और इसका जवाब सन्नाटा, और इसका जवाब सन्नाटा, एक गूंगा तवील सन्नाटा। बहुत शुक्रिया। सुनो कि काली शहर के उदास साए में उठा है शोर कि अब भूख बढ़ चली हद से। ये थे शमीम हैदर सैयद। और अब मैं दरख्वास्त गुजार हूँ मोहतरमा नुसरत मसूद साहिबा से। महारे गर्दिशे लैलो नहार हाथ में है, महारे गर्दिशे लैलो नहार हाथ में है, कलीदे उगदाए फसले बहार हाथ में है, महारे गर्दिशे लैलो नहार हाथ में है, कलीदे उगदाए फसले बहार हाथ में है, किसी के सामने फैले न जो तलब के लिए, किसी के सामने फैले न जो तलब के लिए, तमाम हुस्ने जहां उस फिगार हाथ में है, ये आबलों के निशां हैं मेरे हुनर का सबूत, ये आबलों के निशां हैं मेरे हुनर का सबूत, हर एक दिन की थकन का शुमार हाथ में है, ये आबलों के निशां हैं मेरे हुनर का सबूत, हर एक दिन की थकन का शुमार हाथ में है, कमालो खूबिए तामीर फ़न का मौजज़ा देख, कमालो खूबिए तामीर फ़न का मौजज़ा देख, इसे न देख जो गर्दो गुबार हाथ में है,
اسی کے دم سے ہے روشن جہان کن فیکون، اسی کے دم سے ہے روشن جہان کن فیکون، جمال ہست کا سارا وقار ہاتھ میں ہے، یہ سنگو شیشہ و مرمر کے بس کی بات نہیں، یہ سنگو شیشہ و مرمر کے بس کی بات نہیں، تمام زینت نقش و نگار ہاتھ میں ہے، یہ سنگو شیشہ و مرمر کے بس کی بات نہیں، تمام زینت نقش و نگار ہاتھ میں ہے، یہ ہاتھ ہیں تو زمانہ ہے تیرے ہاتھوں میں، یہ ہاتھ ہیں تو زمانہ ہے تیرے ہاتھوں میں، یہ ہاتھ ہیں تو ہر ایک اختیار ہاتھ میں ہے، یہ ہاتھ ہیں تو زمانہ ہے تیرے ہاتھوں میں، یہ ہاتھ ہیں تو ہر ایک اختیار ہاتھ میں ہے، مہار گردش لیل و نہار ہاتھ میں ہے، کلید عقدۂ فصل بہار ہاتھ میں ہے، یہ ہاتھ ہیں تو زمانہ ہے تیرے ہاتھوں میں، یہ ہاتھ ہیں تو ہر ایک اختیار ہاتھ میں ہے۔ کسی کے سامنے پھیلے نہ جو طلب کے لیے، تمام حسن جہاں اس فگار ہاتھ کے لیے ہے۔ یہ تھی محترمہ نصرت مسعود، اور اب تشریف لاتے ہیں جناب طارق نعیم اپنا کلام پیش کرنے کے لیے۔ کوئی جادو کی ٹہنی پاس ہوتی تو ہم اس کی نرم پوروں سے کوئی ایسا شجر تخلیق کر لیتے کہ جس کے شاخساروں کو کبھی رفتہ کبھی گزراں کبھی آئندہ سے ہم رقص ہوتا دیکھتے اور شادماں ہوتے، ہم ایسے خوشگواں ہوتے کہ جس کے شاخساروں کو کبھی رفتہ کبھی گزراں کبھی آئندہ سے ہم رقص ہوتا دیکھتے اور شادماں ہوتے، ہم ایسے خوشگواں ہوتے۔ کوئی جادو کی ٹہنی پاس ہوتی تو چھلکتے پانیوں کے گرم سینوں پر ہم اپنی کشتیوں کے بادبانوں کو اسی سمت ہوا پر کھولتے جس سمت خوابوں اور بھیدوں کے جزیرے ہیں، ہم اپنی کشتیوں کے بادبانوں کو اسی سمت ہوا پر کھولتے جس سمت خوابوں اور بھیدوں کے جزیرے ہیں۔ کوئی جادو کی ٹہنی پاس ہوتی تو ہوا کے ہاتھ پر ہم ایک دیا رکھتے، کوئی جادو کی ٹہنی پاس ہوتی تو ہوا کے ہاتھ پر ہم ایک دیا رکھتے جو خوابیدہ جہانوں اور زمانوں سے کسی خوش رنگ سعادت کی خبر لاتا، ہوا کے ہاتھ پر ہم ایک دیا رکھتے جو خوابیدہ جہانوں اور زمانوں سے کسی خوش رنگ سعادت کی خبر لاتا، مگر ایسا نہیں ممکن، ہماری دسترس میں تو اندھیری ساعتوں کا ایک دریا ہے، لبے دریا گزشتہ کے ادھورے خواب رکھے ہیں، کہیں پر کچھ شکستہ کشتیوں کے نقش پا ہیں اور کہیں گرداب رکھے ہیں، کہیں پر کچھ شکستہ کشتیوں کے نقش پا ہیں اور کہیں گرداب رکھے ہیں، وہ سارے نقش اپنے ہیں، وہ سارے خواب اپنے ہیں، نہ کوئی خوشگمانی ہے نہ کوئی بدگمانی ہے، یہی اپنی کہانی ہے۔ کسی جادو کی ٹہنی کی خواہش لیے اور کسی خوش رنگ ساحت کی حسرت لیے کلام پیش کر رہے تھے طارق نعیم، اور اب میں درخواست گزار ہوں محترمہ فاخرہ بطول صاحبہ سے کہ وہ اپنا کلام پیش کریں۔ نظم کا عنوان ہے خراج۔ خراج ہے یہ محبتوں کا، عداوتوں کا، لہو سے نکھری حکایتوں کا، عذاب لمحوں کی وحشتوں کا، بدن سے لپٹی شکایتوں کا، رگوں میں اتر کے بکھر کے سمٹی ملامتوں کا، بدن سے لپٹی شکایتوں کا، رگوں میں اتر کے بکھر کے سمٹی ملامتوں کا، خراج ہے یہ بغاوتوں کا۔ انہیں بھی دیکھو
انہیں بھی دیکھو جو اپنے ہاتھوں میں اپنی قسمت کو کھوجتے ہیں. انہیں بھی دیکھو جو اپنے ہاتھوں میں اپنی قسمت کو کھوجتے ہیں, جو گیلی مٹی کو گوندتے ہیں پھر اس کو چھو کے, جو گیلی مٹی کو گوندتے ہیں پھر اس کو چھو کے دبی دبی سی وہ خواہشوں کو تراشتے ہیں. انہیں بھی دیکھو جو اپنے ہاتھوں میں اپنی قسمت کو کھوجتے ہیں, جو گیلی مٹی کو گوندتے ہیں پھر اس کو چھو کے دبی دبی سی وہ خواہشوں کو تراشتے ہیں. پہاڑ جیسے دکھوں کی گٹھری اٹھائے سر پہ وہ چل رہے ہیں. پہاڑ جیسے دکھوں کی گٹھری اٹھائے سر پہ وہ چل رہے ہیں. کبھی تو روٹی کے خشک ٹکڑے لگے ہیں ستاروں سے بھی پرے ہیں. کبھی تو روٹی کے خشک ٹکڑے لگے ستاروں سے بھی پرے ہیں. کتاب کاپی سلیٹ بستے وہ بوٹ کپڑوں کی نارسائی. کتاب کاپی سلیٹ بستے وہ بوٹ کپڑوں کی نارسائی. وہ اپنے بچوں کے سارے فاقوں کو, چھوٹی چھوٹی سی حسرتوں کو ہتھیلیوں میں مسل رہے ہیں. بچی کھچی سی جو اپنی سانسوں کو چن رہے ہیں, وہ کب سے سپنوں کو بن رہے ہیں. خراج ہے یہ ریاضتوں کا, فلک پہ اگتا ہوا یہ سورج گواہی دے گا. فلک پہ اگتا ہوا یہ سورج گواہی دے گا. یہ لوگ دھرتی کی کہکشاں ہیں, یہ لوگ دھرتی کی کہکشاں ہیں. گو ان کے چہرے دھواں دھواں ہیں. مگر یقین ہے جہاں میں چاروں ہی اور کرنوں کا راج ہوگا, جہاں میں چاروں ہی اور کرنوں کا راج ہوگا. مٹے ہوں کے لٹے ہوں کے سروں پہ خوشیوں کا تاج ہوگا. یہ سر پٹکتی جو آندیاں ہیں, غرور ان کا بھی اب ڈھلے گا. تمام کچے گھروندوں میں اب دیا جلے گا. انہیں بھی دیکھو جو اپنے ہاتھوں میں اپنی قسمت کو کھوجتے ہیں, جو گیلی مٹی کو گوندتے ہیں. یہ تھی فاخرہ بطول, اور اب میں درخواست گزار ہوں جناب انوار فطرت سے کہ وہ اپنا کلام پیش کریں. ایک نظم سانحہ شکاگو کے حوالے سے. عنوان ہے لال قمیصوں والا دن. لال قمیصوں والا دن بھی کیسا بانکا عجب مزاج کا دن ہے. لال قمیصوں والا دن بھی کیسا بانکا عجب مزاج کا دن ہے. عید و محرم دونوں جیسے ساتھ چلے آتے ہیں. لال قمیصوں والا دن بھی کیسا بانکا عجب مزاج کا دن ہے. عید و محرم دونوں جیسے ساتھ چلے آتے ہیں. ایک آنکھ سے دکھ بہتا ہے, ایک سے شادانی کا نم. ایک آنکھ سے دکھ بہتا ہے, ایک سے شادانی کا نم. سرخ قمیصوں والا دن ہے, سرخ قمیصوں والا دن ہے. گلیوں بازاروں چورستوں اوپر لال گلابوں کا موسم اترا ہے. سرخ قمیصوں والا دن ہے. گلیوں بازاروں چورستوں اوپر لال گلابوں کا موسم اترا ہے. شہر لہو کا عطر لگائے اتراتا پھرتا ہے دن بھر. شہر لہو کا عطر لگائے اتراتا پھرتا ہے دن بھر. سرخ قمیصوں والا دن ہے. چاروں اور میں گولی والی ایک ہی سر کی دھا دھا سرگم رچی ہوئی ہے. سرخ قمیصوں والا دن ہے. چاروں اور میں گولی والی ایک ہی سر کی دھا دھا سرگم رچی ہوئی ہے. سرخ قمیصوں والا دن ہے. ایک گواہی کی سرشاری اندر چھدے ہوئے جسموں کی تڑپ سے کیسا مرگ رقصاں کا منظر بنتا ہے. سرخ قمیصوں والا دن ہے. ایک گواہی کی سرشاری اندر چھدے ہوئے جسموں کی تڑپ سے کیسا مرگ رقصاں کا منظر بنتا ہے. سرخ قمیصوں والا دن ہے. تن سے جان نکلتی ہے تو شور بہت مچتا ہے. سرخ قمیصوں والا دن ہے. تن سے جان نکلتی ہے تو شور بہت مچتا ہے. موت کی ایک بے صوت سی لوری جاگ اٹھتی ہے.
موت کی ایک بے صوت سی لوری جاگ اٹھتی ہے دھرتی، سرخ قمیصوں والا دن ہے تن سے جان نکلتی ہے تو شور بہت مچتا ہے، موت کی ایک بے صوت سی لوری جاگ اٹھتی ہے دھرتی جی اٹھتی ہے، عجب مزاج کا بانکا دن ہے، عجب مزاج کا بانکا دن ہے، اس دن انسانوں کی شکل گری ہوتی ہے، عجب مزاج کا بانکا دن ہے، اس دن انسانوں کی شکل گری ہوتی ہے، لال چنریا اوڑھے دھرتی کی آغوش ہری ہوتی ہے۔ عجب مزاج کا بانکا دن ہے، شکاگو میں مزدوروں پر اترنے والے سیاہ دن کی یاد میں انوار فطرت خوبصورت نظم پیش کر رہے تھے، اور اب میں گزارش کروں گی جناب انجم خلیق سے کہ وہ اپنا کلام پیش کریں۔ یوم مئی کے حوالے سے ایک غزل اور اس سے پہلے 2 شعر عرض کیا۔ خلط ہے کوئی کیا میری پوشاک سے بڑھ کر، خلط ہے کوئی کیا میری پوشاک سے بڑھ کر، اے عرض وطن کیا ہے تیری خاک سے بڑھ کر، خلط ہے کوئی کیا میری پوشاک سے بڑھ کر، اے عرض وطن کیا ہے تیری خاک سے بڑھ کر، ایک بندہ مزدور کے اوقات سنور لیں، ایک بندہ مزدور کے اوقات سنور لیں، جنت ہے کہاں پھر وطن پاک سے بڑھ کر، ایک بندہ مزدور کے اوقات سنور لیں، بڑی نوازش بڑی نوازش، ایک بندہ مزدور کے اوقات سنور لیں، جنت ہے کہاں پھر وطن پاک سے بڑھ کر۔ اسی حوالے سے غزل۔ جہاں سینوں میں دل شانوں پہ سارا آباد ہوتے ہیں، جہاں سینوں میں دل شانوں پہ سارا آباد ہوتے ہیں، وہی 2-4 تو بستی میں گھر آباد ہوتے ہیں، جہاں سینوں میں دل شانوں پہ سارا آباد ہوتے ہیں، وہی 2-4 تو بستی میں گھر آباد ہوتے ہیں، جو پتھر کی سلوں کو تاج محلوں میں بدل ڈالیں، جو پتھر کی سلوں کو تاج محلوں میں بدل ڈالیں، یہاں کچے گھروں میں وہ ہنر آباد ہوتے ہیں، جو پتھر کی سلوں کو تاج محلوں میں بدل ڈالیں، جو پتھر کی سلوں کو تاج محلوں میں بدل ڈالیں، یہاں کچے گھروں میں وہ ہنر آباد ہوتے ہیں، مگر کل تک تو ان رستوں پہ تھا آسیب کا پہرا، مگر کل تک تو ان رستوں پہ تھا آسیب کا پہرا، ابھی تم دیکھنا کتنے سفر آباد ہوتے ہیں، مگر کل تک تو ان رستوں پہ تھا آسیب کا پہرا، ابھی تم دیکھنا کتنے سفر آباد ہوتے ہیں، زباں بندی کے موسم میں گلی کوچوں کی مت پوچھو، زباں بندی کے موسم میں زباں بندی کے موسم میں گلی کوچوں کی مت پوچھو، پرندوں کے چہکنے سے شجر آباد ہوتے ہیں، مگر کل تک تو ان رستوں پہ تھا آسیب کا پہرا، ابھی تم دیکھنا کتنے سفر آباد ہوتے ہیں، زباں بندی کے موسم میں گلی کوچوں کی مت پوچھو، پرندوں کے چہکنے سے شجر آباد ہوتے ہیں، انہیں تعبیر کی رونق بھی اب دے دے خدا بندہ، انہیں تعبیر کی رونق بھی اب دے دے خدا بندہ، کہ پھر ایک بار میرے خواب گھر آباد ہوتے ہیں۔ اور آخری شعر ہے جی کہ لکھاری کا قلم ہو یا کسی مزدور کا تیشہ، لکھاری کا قلم ہو یا کسی مزدور کا تیشہ، انہی کے دم سے انجم سب نگر آباد ہوتے ہیں، لکھاری کا قلم ہو یا کسی مزدور کا تیشہ، انہی کے دم سے انجم سب نگر آباد ہوتے ہیں، جو پتھر کی سلوں کو تاج محلوں میں بدل ڈالیں، یہاں کچے گھروں میں وہ ہنر آباد ہوتے ہیں۔ جو پتھر کی سلوں کو تاج محلوں میں بدل ڈالیں، یہاں کچے گھروں میں وہ ہنر آباد ہوتے ہیں۔ یہ تھے انجم خلیق، اور اب میں گزارش کروں گی جناب نثار ناسک سے کہ وہ اپنا کلام پیش کریں۔ یوم مئی کے حوالے سے ایک نظم، محنت کش کی آواز۔ یہ دنیا میں نے بنائی ہے، مجھے واپس دے دو، یہ دنیا میں نے بنائی ہے، مجھے واپس دے دو، یہ میری نیک کمائی ہے، مجھے واپس دے دو، یہ دنیا میں نے بنائی ہے، مجھے واپس دے دو، یہ میری نیک کمائی ہے، مجھے واپس دے دو،
और इन नाजुक नाजुक कंधों पर मैंने ही पत्थर ढोए हैं। इन नाजुक नाजुक कंधों पर मैंने ही पत्थर ढोए हैं। जलती हुई शिकर दोपहरों में मैंने ही ये खेतर बोए हैं। जलती हुई शिकर दोपहरों में मैंने ही ये खेतर बोए हैं। बंगलों के करीब एक कुटिया में मेरे बच्चे भूखे सोए हैं। बंगलों के करीब एक कुटिया में मेरे बच्चे भूखे सोए हैं। जिसने मेरी मेहनत खाई है मुझे वापस दे दो। ये दुनिया मैंने बनाई है, मुझे वापस दे दो। ये मेरी नेक कमाई है, मुझे वापस दे दो। इन ऊंचे ऊंचे कोहों पर, इन बल खाती हुई राहों के मैंने ही जाल बिछाए हैं। इन ऊंचे ऊंचे कोहों पर, इन बल खाती हुई राहों के मैंने ही जाल बिछाए हैं। बहते बिफरे दरियाओं को मैंने जंजीरें डाली हैं और रोशनी इनसे दो ही है। बहते बिफरे दरियाओं को मैंने जंजीरें डाली हैं और रोशनी इनसे दो ही है। हर घर में बल्ब जलाए हैं, जो शम्मा मैंने जलाई है मुझे वापस दे दो। ये दुनिया मैंने बनाई है, मुझे वापस दे दो। मेरे हल्क में रुई फंस गई है, मेरी रगों में रुई धंस गई है। मेरे हल्क में रुई फंस गई है, मेरी रगों में रुई धंस गई है। मैंने सारी कौम का तन ढांपा, मेरे बच्चे नंगे फिरते हैं। मैंने सारी कौम का तन ढांपा, मेरे बच्चे नंगे फिरते हैं। और अश्क बहाते हैं जैसे पेड़ों से पत्ते गिरते हैं। और अश्क बहाते हैं जैसे पेड़ों से पत्ते गिरते हैं। जो मैंने उम्र गंवाई है मुझे वापस दे दो। ये दुनिया मैंने बनाई है, मुझे वापस दे दो। और ये मेरी नेक कमाई है, मुझे वापस दे दो। हर मेहनत कश की दुआ है यही, आखिरी लाइनें दो। हर मेहनत कश की दुआ है यही, ये शहर नगर आबाद रहें और आपको हम भी याद रहें। ये दुनिया मैंने बनाई है, मुझे वापस दे दो। ये मेरी नेक कमाई है, मुझे वापस दे दो। मज़दूरों की बेज़बानी को आवाज़ दे रहे थे जनाब निसार नासिक। और अब मैं मुल्तमिस हूँ जनाब जलील आली से कि वो तशरीफ़ लाएं और अपना कलाम पेश करें। नज़्म का उन्वान है एक्स्ट्रा। इन्हीं रहदारियों में अपनी दुनिया ढूंढते फिरते बिता दी ज़िंदगी मैंने। इन्हीं रहदारियों में अपनी दुनिया ढूंढते फिरते बिता दी ज़िंदगी मैंने। इन्हीं कमरों के बेतौकीर गोशों में अना की धज्जियों पर नक्श कितने अक्स मेरा मुँह चढ़ाते हैं। इन्हीं रहदारियों में अपनी दुनिया ढूंढते फिरते बिता दी ज़िंदगी मैंने। इन्हीं कमरों के बेतकरीम गोशों में अना की धज्जियों पर नक्श कितने अक्स मेरा मुँह चढ़ाते हैं। ज़वाले खालो खद के उस तरफ सपनों की उड़ती धूल मुझसे पूछती है। ज़वाले खालो खद के उस तरफ सपनों की उड़ती धूल मुझसे पूछती है। क्यों सराबे रंगो नकहत के ताक़ुब में कई महफूज रस्तों से हटा दी ज़िंदगी मैंने, गंवा दी ज़िंदगी मैंने। बड़ी मोहब्बत। चंद अशार मेहनत के हवाले से। करिश्मे कैसे कैसे कर दिखाएं, करिश्मे कैसे कैसे कर दिखाएं, ये सब दस्ते हुनर की हैं अताएं। करिश्मे कैसे कैसे कर दिखाएं, ये सब दस्ते हुनर की हैं अताएं। चट्टानें चीर कर नहरें बहाएं, चट्टानें चीर कर नहरें बहाएं, के सहराओं को भी गुलशन बनाएं। हम अपने बाजुओं की ताबो तब से मुसलसल वक्त का पहिया घुमाएं। हम अपने बाजुओं की ताबो तब से मुसलसल वक्त का पहिया घुमाएं।
लहू से गूंद कर मेहनत का गारा, लहू से गूंद कर मेहनत का गारा, उसारें अमनो उल्फत की सराएं, लहू से गूंद कर मेहनत का गारा, उसारें अमनो उल्फत की सराएं। ये जो बारे गिराने रोज़ो शब है, उठाना है इसे मिलकर उठाएं। ये जो बारे गिराने रोज़ो शब है, बड़ी महबूब, ये जो बारे गिराने रोज़ो शब है, उठाना है इसे मिलकर उठाएं। ये जो महताबे दर्द मुश्तरक है, ये जो महताबे दर्द मुश्तरक है, इसी से दिल दरीचे जगमगाएं। ये जो बारे गिराने रोज़ो शब है, उठाना है इसे मिलकर उठाएं। ये जो महताबे दर्द मुश्तरक है, इसी से दिल दरीचे जगमगाएं। चलो फिर से किसी सपने की धुन में सभी दुख दर्द अपने भूल जाएं। चलो फिर से किसी सपने की धुन में सभी दुख दर्द अपने भूल जाएं। करें हर कोहे गम को रेज़ा रेज़ा, करें हर कोहे गम को रेज़ा रेज़ा, बसमते सर खुशी रस्ते बनाएं। बड़े मौके ज़वाले खालो ख़त के उस तरफ, सपनों की उड़ती धूल मुझसे पूछती है। नज़्म एक्स्ट्रा में जनाब जलील अली ने बहुत सारे सवाल उठाए और अब मैं दरख्वास्त गुज़ार हूँ जनाब एहसान अकबर से कि वो अपना कलाम पेश करें। जनाब एहसान अकबर। ये मेहनत कश, ये मेहनत कश इस अहद के कोहकन, ये ताकत का कसबल, ये मेहनत का धन, ये मट्टी से मीनार उठाते हुए, ज़मीनों से सोना उगाते हुए, कदम सर्द मौसम से रुकते नहीं, शदाइद के आगे ये झुकते नहीं। ये तूफ़ानी लहरें नहीं देखते, झुलसती दोपहरें नहीं देखते, गजरदम का उठना है इनको नसीब, ये खुशबख्त फितरत के जो हैं करीब। थकावट झटक दी है जब सो लिए, जब उठे हैं तो ताज़ा दम हो लिए। थकावट झटक दी है जब सो लिए, जब उठे हैं तो ताज़ा दम हो लिए। ये रिश्तों फरिश्तों को लेकर चला, अज़ल के नविश्तों को लेकर चला। ये रिश्तों फरिश्तों को लेकर चला, अज़ल के नविश्तों को लेकर चला। कभी यूं हो तालीम इसे मिल सके, कभी यूं हो तालीम इसे मिल सके, कि चाक इसकी तकदीर का सिल सके। ये जागें तो जाग उठे एक कायनात, ढले जुल्मो जबरूतो दहशत की रात। ये मेहनत कश इस अहद के कोहकन, ये ताकत का कसबल, ये मेहनत का धन। ये रिश्तों फरिश्तों को लेकर चलें, अज़ल के नविश्तों को लेकर चलें। ये थे जनाब एहसान अकबर। और अब मैं नहायत एहतराम से दरख्वास्त गुज़ार हूँ हमारे मुशायरे के आखिरी शायर जनाब इफ्तिखार आरिफ से कि वो अपने कलाम से हमें नवाजें। जनाब इफ्तिखार आरिफ। चंदन जैसी सुबहें होंगी, कुंदन जैसी रातें होंगी, चंदन जैसी सुबहें होंगी, कुंदन जैसी रातें होंगी, आने वाले कल के बर में क्या प्यारी सौगातें होंगी। चंदन जैसी सुबहें होंगी, कुंदन जैसी रातें होंगी, आने वाले कल के बर में क्या प्यारी सौगातें होंगी। अभी तो सूरज के सब बेटे किरणों के रथ पर बैठे हैं, अभी तो सूरज के सब बेटे किरणों के रथ पर बैठे हैं। एक पहर दिन ढल जाने दें,
پھر ان سے کچھ باتیں ہوں گی۔ ابھی تو سورج کے سب بیٹے کرنوں کے رتھ پر بیٹھے ہیں، ایک پہر دن ڈھل جانے دیں، پھر ان سے کچھ باتیں ہوں گی۔ ایک نظم ہے کسی پس منظر میں، زمین سنگ سے سورج اگانے والے ہاتھ، زمین سنگ سے سورج اگانے والے ہاتھ، کسے خبر تھی کہ اس شہر میں قلم ہوں گے جہاں سے پرچم دست ہنر بلند ہوا۔ زمین سنگ سے سورج اگانے والے ہاتھ، کسے خبر تھی کہ اس شہر میں قلم ہوں گے جہاں سے پرچم دست ہنر بلند ہوا۔ زمیں عقیدہ فردا سے لالا رنگ ہوئی، زمیں عقیدہ فردا سے لالا رنگ ہوئی، افق ستارہ محنت سے ارجمند ہوا۔ کسے خبر تھی کہ اس شہر میں قلم ہوں گے جہاں سے پرچم دست ہنر بلند ہوا۔ زمیں عقیدہ فردا سے لالا رنگ ہوئی، افق ستارہ محنت سے ارجمند ہوا، اور اب کے بار قلم بھی انہی کے ساتھ رہے، اور اب کے بار قلم بھی انہی کے ساتھ رہے، جو اپنی فتح کے نشے میں چور نخوت سے دریدہ دامنی اہل دل پہ ہنستے ہیں۔ اور اب کے بار قلم بھی انہی کے ساتھ رہے، اور اب کے بار قلم بھی انہی کے ساتھ رہے، جو اپنی فتح کے نشے میں چور نخوت سے دریدہ دامنی اہل دل پہ ہنستے ہیں، فغان قافلہ مزمحل پہ ہنستے ہیں۔ زمین سنگ سے سورج اگانے والے ہاتھ، کسے خبر تھی کہ اس شہر میں قلم ہوں گے جہاں سے پرچم دست ہنر بلند ہوا۔ چندن جیسی صبحیں ہوں گی، کندن جیسی راتیں ہوں گی، آنے والے کل کے بر میں کیا پیاری سوغاتیں ہوں گی، اور کل کے سورج سے چاند کی رت سے سورج کے بیٹے اتریں گے اور نئی صبح کی نوید ضرور دیں گے انشاءاللہ تعالی۔ اور اسی کے ساتھ ہی مشاعرہ اپنے اختتام